हिस्टोरिकल वर्ल्ड एंड इन्फो के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं बिलाल मिर्ज़ा और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, दुनिया भर में जब भी कोई इंटरनेशनल इवेंट होता है तो वहां पर हर कौम, नस्ल और मज़हब के लोग दुनिया भर से शामिल होते हैं और इसको ऑर्गेनाइज़ करवाने वाले मुल्क को इससे अच्छी खासी आमदनी हासिल होती है। लिहाजा इन टूरिस्ट की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए इन्हें खुश करने के लिए मुल्क या कल्चर के अंदर बदलाव करना ये मुल्क कोई ऐब नहीं समझता। मुस्लिम अरब दुनिया की मिसाल लें तो इस वक्त सऊदी अरबिया इसकी सबसे अच्छी मिसाल है, जिसे हर गुज़रते वक्त के साथ वेस्टर्न कल्चर के अंदर बदला जा रहा है। लेकिन सलाम है कतर को, जिसने ना सिर्फ पूरी दुनिया के प्रेशर को बर्दाश्त किया बल्कि पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया कि हम सिर्फ 28 दिनों के लिए फीफा के वर्ल्ड कप के लिए मज़हब और कल्चर के अंदर कोई बदलाव नहीं करेंगे। वेस्टर्न कल्चर की तरह किसी भी किस्म के टाइट और वल्गर लिबास पहनने की इजाज़त नहीं होगी। कोई भी शख्स यहाँ पर शराब का इस्तेमाल नहीं कर सकता। कोई हम जिन्स परस्त अपना झंडा नहीं लहराएगा और ना ही कोई ऐसी हरकत करेगा जो इस्लाम और हमारे कानून के ख़िलाफ़ हो। अगर ये सारे कानून कबूल हैं तो कोई भी शख्स हमारे मुल्क में वर्ल्ड कप देखने के लिए आ सकता है, वरना हमें किसी की ज़रूरत नहीं। और हमें इस बात से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारा मुआशी तौर पर नुकसान होगा, क्योंकि इस वर्ल्ड कप के इंतज़ाम पर अब तक हमने 229 बिलियन डॉलर लगाए हैं। इतना ज़्यादा पैसा जितना कई तरक्की याफ्ता मुल्कों की टोटल GDP भी नहीं है। पूरी वेस्टर्न दुनिया सुन ले कि हम अपने मजहबी कानून पर किसी भी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। दोस्तों, कतर में वैसे तो कुछ मखसूस बार पर अल्कोहल गैर मुस्लिमों के लिए दस्तयाब होती है, लेकिन इसे पब्लिक के अंदर पीना अलाउ नहीं। इस वर्ल्ड कप में भी इस कानून को 10 लाख लोगों के कहने पर भी नहीं बदला गया। हालांकि कतर की खुद की टोटल आबादी 30 लाख भी नहीं है। इतने बड़े अमाउंट के साथ कतर का ये वर्ल्ड कप अब तक का दुनिया में ऑर्गेनाइज किया जाने वाला सबसे महंगा तरीन इवेंट होगा, क्योंकि इससे पहले दुनिया में जितने भी फीफा वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज करवाए गए उनका टोटल का बजट निकालें तो सब मिलकर भी कतर के 229 बिलियन डॉलर के बराबर नहीं बनता। दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप पूरे यूरोप का सबसे बड़ा और मशहूर तरीन वर्ल्ड कप है, जो कि संडे से शुरू हो चुका है। ये मिडल ईस्ट के अंदर होने वाला पहला फुटबॉल वर्ल्ड कप है, जिसका आगाज़ चेयर लीडर्स के डांस और किसी वल्गैरिटी से नहीं बल्कि हाफिज कुरान बच्चों की तिलावत से किया गया, जिसे सारी दुनिया ने सुना। इस वर्ल्ड कप के अंदर 32 टीमें हिस्सा ले रही हैं और 2010 के अंदर जब कतर के पास इस वर्ल्ड कप को होस्ट करने के लिए राइट्स आए तो पूरी दुनिया हैरान थी कि इतना छोटा सा मुल्क इतने बड़े इवेंट को कैसे ऑर्गेनाइज करेगा, जिसकी आबादी पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद से भी कम है। मगर देखते ही देखते इस 12 साल के अरसे के अंदर कतर ने नए फुटबॉल स्टेडियम्स के साथ साथ एक नया शहर भी बसा दिया और 8 नए स्टेडियम्स बनाकर कई नए रोड्स, मेट्रो स्टेशन, इंटरनेशनल एयरपोर्ट और होटल समेत कई बड़े प्रोजेक्ट को मुकम्मल कर लिया, ताकि लाखों शायकीन के रहने, खाने पीने और कतर घूमने का बंदोबस्त हो सके। दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि कतर ने 229 बिलियन डॉलर की रकम फीफा वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करने पर लगा दी है, बल्कि दरअसल ये उसके वी इन 2030 प्रोजेक्ट का हिस्सा था, जिसके मुताबिक 2030 तक कतर को अपने मुल्क को मज़ीद तरक्की याफ्ता और डेवलप बनाना था, दुबई से भी ज़्यादा, ताकि बाहर से आने वाले टूरिस्ट अपना कल्चर उनको ना सिखाएं बल्कि इस्लामी कल्चर को सीखकर दुनिया में इस्लाम का असली चेहरा पेश करें। सो अगर हम ये कहें कि कतर इस वक्त पूरी मुस्लिम दुनिया को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये कहना गलत नहीं होगा। दोस्तों, कतर की क्योंकि खुद कोई फुटबॉल टीम नहीं है और ना ही इससे पहले यहाँ पर कोई ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज हुआ है, लिहाजा इस वर्ल्ड कप के बाद ये स्टेडियम्स यकीनन बिल्कुल वीरान हो जाएंगे। फिर भी कतर इससे इतना प्रॉफिट कमा लेगा कि फ्यूचर के अंदर भी फ़ायदे में रहे, क्योंकि इस वर्ल्ड कप के शुरू होने से कुछ हफ्ते पहले ही एयरपोर्ट्स पर दूसरे मुल्कों से आने वाले कमर्शियल जहाज़ों का रश सा पड़ गया है। जैसा कि आप फ्लाइट मैप में देख सकते हैं
کہ دنیا بھر سے فٹ بال کے لاکھوں فینس، بزنس کمیونٹیز اور ٹورسٹ قطر پہنچ رہے ہیں، لہٰذا اس ٹورزم اور ورلڈ کپ سے قطر کو اربوں ڈالر کا فائدہ پہنچے گا۔ صرف فٹ بال فینس ہی نہیں بلکہ 5 ارب لوگ ٹیلی ویژن کی اسکرین پر اور سوشل میڈیا پر قطر اور اسلام کی ثقافت کو لائیو دیکھیں گے، اور ان تک اسلام کا اصلی چہرہ پہنچ سکے گا جسے انٹرنیشنل میڈیا نے صرف اور صرف خوف اور دہشت گردی سے جوڑ رکھا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ قطر کو اس وقت امریکہ اور یورپین ملکوں کی طرف سے بہت کنٹروورسیز کا سامنا ہے۔ طرح طرح کے ہتھ کنڈوں سے اسے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں کے اسلامی قانون بہت ہی سخت اور حتیٰ کہ انسانی حقوق کے بھی خلاف ہیں، کیونکہ یہاں پر لوگوں کو اپنی مرضی سے گھومنے پھرنے کی آزادی نہیں، انہیں آزادی نہیں کہ وہ اپنی مرضی کا لباس پہنیں۔ اس سے بڑی منافقت ویسٹرن دنیا کی بھلا کیا ہو سکتی ہے کہ یہ خود کہتے ہیں ہر شخص کو ہمارے ملک کے رولز اور ریگولیشنز کو فالو کرنا اور اس کی رسپیکٹ کرنا لازمی ہے۔ ہماری مرضی ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے جو مرضی قانون بنائیں، کسی اور ملک کو یہ اختیار نہیں کہ اس میں کسی قسم کی مداخلت کرے۔ لیکن جب کسی مسلم ملک کی باری آتی ہے تو انہیں اس بات پر اچھی خاصی تکلیف شروع ہو جاتی ہے، جس کی ایک مثال فرانس ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ فرانس میں مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا۔ وہاں برقعے پر پابندی لگا دی گئی اور مسلمانوں کو مذہبی طور پر ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا، لیکن فرانس کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے ملک کے قانون ہیں اور کسی بھی اور ملک کو اس پر بات کرنے کا اختیار نہیں۔ مگر یہی ملک ایک میگزین کے اندر داڑھیوں والے مسلمانوں کو دکھا کر، جنہوں نے کندھوں پر بندوقیں پہن رکھی ہیں، یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ وحشی مسلمان اب ورلڈ کپ کو ہوسٹ کر رہے ہیں، جن کا کام ہے صرف مار داڑھ کرنا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مسلمان قطر کی شرٹس پہنے ایک صحرا کے اندر کھڑے ہیں، یعنی آپ دیکھیں کہ ان لوگوں سے یہ برداشت ہی نہیں ہو رہا کہ ایک مسلم ملک اپنے قانون کے مطابق اس ورلڈ کپ کو ہوسٹ کرے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یورپین میڈیا بار بار جان بوجھ کر قطر اتھارٹیز سے الجھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ دنیا کو یہ پیغام دینے کی کوشش کریں کہ اسلامی ملک کے اندر میڈیا کو سڑک پر رپورٹنگ کرنے کی تک اجازت نہیں۔ یہ اتنا کنزرویٹو ملک ہے یا پھر اسلام ایسا مذہب ہے؟ حالانکہ یہ کامن سینس کی بات ہے۔ ان کا مسئلہ صرف اسلاموفوبیا ہے اور بس۔ ویسٹرن کنٹریز کو یہ عادت ہو چکی تھی، وہ مسلمانوں کو جاہل اور خود سے کمتر سمجھتے آ رہے تھے اور ان سے اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز زبردستی منوایا کرتے تھے۔ اور اب جب کہ کوئی اسلامی ملک پہلی بار ان کے سامنے والی لائن میں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑا ہوا ہے تو ان سے یہ برداشت نہیں ہو پا رہا، اسی لیے یہ سب مل کر پوری دنیا میں قطر کو بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ مگر قطر کو اس سب کی بالکل بھی پرواہ نہیں، وہ دنیا بھر سے آنے والے لوگوں کو اسلام کا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پورے دوحہ شہر میں جگہ جگہ احادیث اور قرآن کی تعلیمات عربی اور انگلش میں بینرز کی صورت میں سجا دی گئی ہیں۔ جب قطر کے امیر سے یہ سوال کیا گیا کہ جرمنی کے ہم جنس پرست لوگ یا کپل اس ایونٹ کو دیکھنے آ سکتے ہیں یا وہ اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں، اس سوال کے ذریعے میڈیا نے قطر کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی تھی کہ دنیا میں یہ تاثر پیدا ہو کہ اسلام کتنا کنزرویٹو مذہب ہے، کہ اپنے علاوہ کسی اور کلچر کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتا۔ مگر قطر کے امیر نے اس کا بہت اچھا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کسی کو بھی اپنے ملک میں آنے سے نہیں روکتے، بس صرف شرط یہ ہے کہ جس طرح سے آپ دنیا کے دوسرے تمام کلچر کی رسپیکٹ کرتے ہیں اسی طرح سے ہمارے کلچر کی بھی کریں۔ آپ لوگ خود سوچیں کہ اس کے اندر کون سی ایسی بات ہے یا کون سا ایسا قانون ہے جس پر ویسٹرن دنیا کو اعتراض ہے۔